अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, आपको जंग की सूरत हाल भी बताते हैं, मगर एक स्टोरी जो पायलट की है। गुज़श्ता रोज़ जो अमेरिका ने पायलट अपना जो है वो जो ईरान की सरजमीन पर था, वो कहा जाता है कि अमेरिका ने बड़ी जद्दोजहद के साथ उसे वहाँ से ले गए हैं। ये एक ऐसी स्टोरी लगती है जैसे वो जेम्स बॉन्ड 007 या टॉम क्रूज जो है उसकी स्टोरी बड़ी दिलचस्प सूरत हाल अख्तियार कर गई, ये हम आपको बताएंगे। उसके अलावा नाज़रीन, पीटीआई जो है उनकी जो तैयारियां हैं और उनके हवाले से हम आपको बताएंगे। फिर पीटीआई ने ही कराची में एक महंगाई के खिलाफ जुलूस निकाला, तो औरतों पर किस तरह तशद्दुद किया गया ये हम बताएंगे। और बहरीन कुवैत दोनों में जो हमले किए हैं ईरान ने रिफाइनरियों पर, ऑयल रिफाइनरी जो है उन पर, वो हम आपको मनाज़र वीडियोस दिखाएंगे। और नाज़रीन, इसके अलावा इसराइल के अंदर जो हैं वो मुजाहरे पहले भी हमने दिखाए, अब भी हम दिखाएंगे कि नेतन्याहू के खिलाफ मुजाहरे शुरू हो गए हैं, और ये सब मनाज़र आपके सामने हम आपको दिखाएंगे नाज़रीन। तो चलते हैं खबरों की जानिब। अगर हमारी खबरें आपको पसंद आए, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं, और हो सके तो कमेंट्स भी करें ताकि हमें पता चल सके कि हमें कौन कौन सी गलतियां हैं, ताकि हम उनको सुधार सकें या दुरुस्त कर सकें। तो सबसे पहले नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि ये जो गुज़श्ता रोज़ नाज़रीन एक जहाज की खबर आई थी कि जो एक तैयारा क्रैश हुआ, उसमें से जो है पायलट ने अपने आप को इजेक्ट किया और वो जो है ईरान की सरजमीन पर उतरा। और वो आपको पता ही है कि जब तैयारा जो है वो कोई क्रैश करने लगे तो पायलट अपने आप को जो है वो बटन दबाता है, तो पैराशूट के जरिए वो उतर जाता है। तो जैसे ही उतरा तो हमने आपको मनाजर दिखाए थे कि वहाँ जिस इलाके में वो उतरा वहाँ के लोग राइफलें लेकर, बंदूकें लेकर, जिसके पास कोई पिस्टल था वो पिस्टल लेकर वो उसको पकड़ने के लिए वो चले गए। तो अब ये जो स्टोरी आ रही है, ये पता चला कि अमेरिका कामयाब हो गया, वो अवाम से भी पहले उसको पकड़ने में और अपने उसको हासिल करने में जो है वो कामयाब हो गया। उसने अपना बड़ा नुकसान किया, तैयारों का नुकसान किया, हेलीकॉप्टरों का नुकसान किया। उसके बावजूद वो अपने पायलट को ले जाने में अमेरिका कामयाब हो गया। अब ये है एक तरफ का पॉइंट ऑफ व्यू, एक तरफ के एंकर जो हैं उनका पॉइंट ऑफ व्यू मैं बता रहा हूँ, और दूसरा जानब के जो अपना एंकर हैं, यूट्यूबर हैं, वो कह रहे हैं कि ये मुमकिन नहीं है। ये जो है ये ईरान ने बातचीत के जरिए वापस किया है और उसके हवाले से उन्होंने कोई अपनी शराइत या अपना कोई ऐसा कैदी जो है वो वापस लिया होगा। ये कुछ दिनों के बाद सारी बात क्लियर हो जाएगी। ये दो किस्म के पॉइंट है जो हमने आपके सामने रख दिए हैं, मगर अगर पहला पॉइंट लिया जाए तो बहुत ज़बरदस्त किस्म की स्टोरी लगती है नाज़रीन। और अगर ये वाकई सच है और वो ईरान की सरजमीन से इतना बड़ी फाइट, इतने तैयारों का नुकसान करने के बाद अगर वो अपने पायलट को ले गए, तो इस पर तो एक वो जो है अमेरिका वाले मूवी बनाएंगे, एक फिल्म बनाएंगे, और फिर वो बड़े फख्र के साथ दिखाएंगे कि हमारे जो जवान थे फौज के, उन्होंने बड़ा कारनामा अंजाम दिया। और कारनामा नाज़रीन दुश्मन का हो, दलेरी दुश्मन की हो, किसी की भी दलेरी हो, और वो दलेरी जो है उसको तस्लीम करना चाहिए। जिस तरह
ہمارے جو شیر خان تھے ان کی دلیری کو انڈیا کی افواج نے بھی تسلیم کیا تھا کہ شیر خان کس طرح لڑا اور کس طرح وہ پوری کی پوری بٹالین جو ہے کس طرح کتنے کتنے فوجیوں کو وہ جو ہے دھکیل کر پیچھے انڈین فوجیوں کو لے جاتا تھا. تو اب یہ اگر حقیقت ہے تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ یہ ایران کی سرزمین سے وہ اپنے پائلٹ کو لے گئے, اور اگر کوئی سودا ہوا ہے اور ایران نے اس کو اریسٹ کر لیا, ایران کے لوگوں نے پکڑ لیا یا ایران کی افواج نے پکڑ لیا تو سودا ہوا ہے. اگر کوئی اہم شخصیت اس کے بارے میں آزاد کرائی گئی تو وہ بھی سامنے آ جائے گا. یہ دو سارے پوائنٹ ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے. اور گزشتہ روز ناظرین جو ہے اپنا ایران نے جو حملے کیے ہیں وہ کویت کی ریفائنری ہے, اس کے مناظر آپ دیکھ لیں کہ وہاں کیا صورتحال ہے. کوئی انرجی سینٹر جو ہے بہت بڑا جو ہے اس پہ حملہ ہوا. اس کی ناظرین ہم پہلے کی جو حالت تھی اچھی حالت میں جس طرح تھا وہ بھی آپ دیکھ لیں, اور اس کے بعد جب اس کی حالت ہوئی اور بہت بڑی آگ اور شعلے اس میں سے نکل رہے ہیں, بہت بڑا نقصان ہوا ہے. اور یہ ایران نے حملہ کیا ہے میزائلوں کے ذریعے. اور اس کے بعد ایک دور دراز سے آپ یہ فوٹیج جو ہے وہ دیکھ رہے ہوں گے کہ بحرین کی ریفائنری ہے جو اس میں سے بھی شعلے اور آگ جو ہے نکل رہی ہے. یہ بھی حملہ جو ہے گزشتہ روز تقریباً یہ ناظرین 8 بجے 9 بجے کے مناظر جو ہیں یہ جو ہے ریکارڈ کیے گئے ہیں. اور یہ کس وقت حملہ ہوا ہے, یہ شاید دن کے صبح دن کے وقت حملے ہوئے ہیں جو یہ مناظر ریکارڈ کیے گئے ہیں. اور رات کو بھی آپ کو پتہ ہے وہ سارے مناظر زیادہ تر رات کو حملے ہوتے ہیں. اور یہ سارا صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین. اور اس کے بعد ناظرین آ جاتے ہیں کہ مہنگائی کے خلاف جو ہے کراچی میں جو ہے پی ٹی آئی کی عورتیں ہیں ان کو گھسیٹا جا رہا ہے, ان کو گھسیٹ کر گاڑیوں میں ڈالا جا رہا ہے. یہ مناظر ناظرین آپ کے سامنے ہیں. تو یہ سامنے مناظر آئے ہیں کہ ان کو گھسیٹ کر جو ہے وہ گاڑی میں ڈالا جا رہا ہے اور وہ آگے سے مزاحمت کر رہی ہیں. یہ مہنگائی کے خلاف جو ہے انہوں نے جو احتجاج کیا ہے اس کے یہ مناظر آپ کے سامنے ہیں. اور اس کے علاوہ ناظرین جو احتجاج کے انتظامات پی ٹی آئی کر رہی ہے اور 9 اپریل جو ہے اس کے انتظامات جو ہے وہ ان کی تیاریاں مکمل ہیں اور مکمل کر رہی ہے. تو وہ جو ہے وہ سارا سیناریو جو ہے وہ اب سامنے آیا ہے کہ احتجاج کیا ہے کہ وہ راولپنڈی لیاقت باغ میں ایک جلسہ کرنا ہے. یہ بات سامنے آئی ہے. اور یہ ایک نجی چینل میں ناظرین شفیع جان جو ہے انہوں نے بتایا ہے کہ ہم نے ایک جلسہ کرنا ہے لیاقت باغ میں. اور اس میں جب ایک اینکر نے ان سے شفیع جان سے سوال کیا کہ اگر آپ کو اجازت نہ ملی تو پھر آپ کیا کریں گے, تو پھر انہوں نے جو کچھ بتایا یہ آپ پہلے سن لیں. 9 اپریل کو راولپنڈی لیاقت باغ میں تحریک انصاف کا جلسہ ہوگا جس کی اناؤنسمنٹ سہیل آفریدی صاحب نے پریس کانفرنس میں بھی کی اور پولیٹیکل کمیٹی نے بھی اس کی اجازت دی اور پولیٹیکل کمیٹی کے فیصلے کے بعد یہ فیصلہ لیا گیا. 9 اپریل کو آپ کو پتا ہوگا کہ رجیم چینج ہوا تھا. بیرونی سازش کے تحت عمران خان صاحب کی جمہوری حکومت کو ختم کیا گیا تھا غیر جمہوری طریقے سے. تو جو اس کے 9 اپریل کی سگنیفیکینس ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب 9 اپریل کی رات کو عمران خان صاحب کی حکومت کو گھر بھیجا گیا تو اس کے اگلے دن پورا پاکستان سڑکوں پہ تھا. تو آپ دیکھیں گے کہ اس 9 اپریل کو بھی راولپنڈی میں جیم پیک شو ہوگا. تحریک انصاف کی مقبولیت اس وقت برقرار ہے بلکہ مقبولیت سے مقبول ترین ہوتی جا رہی ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ 9 اپریل کو لیاقت باغ میں تحریک انصاف کا پورے پاکستان سے عہدیدار آئیں گے اور وہاں پہ آگے لائے عمل دیا جائے گا.
देखिए, जहां तक गिरफ्तारियों की बात है तो ये तो हमारा एक आईनी और जमहूरी हक है जलसा करना। हमने बाकायदा एनओसी के लिए अप्लाई कर दी है, अभी तक हमें एनओसी नहीं मिली। अगर हमें एनओसी पिंडी कमिश्नर की तरफ से नहीं मिलती तो हम अदालतों का रुख करेंगे, अदालत से हम एनओसी लेने की कोशिश करेंगे। अगर वहां से भी हमें एनओसी की अलॉटमेंट नहीं होती तो इसके बाद जो है जलसा जरूर होगा, हर सूरत होगा। जहां हमें रोका जाएगा, पाकिस्तान भर से ओहदेदार आएंगे, खैबर पख्तूनख्वा से, लाहौर से, पंजाब की दीगर अजला से, सिंध से, बलोचिस्तान से, जहां जहां जिन लोगों को रोका जाएगा वहां पे ही जलसा शुरू हो जाएगा। तो अब ये बेहतर है कि हमें रावलपिंडी में एक लियाकत बाग में जलसा करने दे। तो ये नाज़रीन आपने सुना कि पहला सवाल उन्होंने एंकर ने ये किया था कि आपका जो है क्या प्रोग्राम है, तो उन्होंने कहा 9 अप्रैल को हम लियाकत बाग में जलसा करना चाहते हैं। फिर दूसरे सवाल में उन्होंने कहा कि अगर हुकूमत ने आपको रोका तो फिर आपकी क्या स्ट्रेटजी होगी, तो उन्होंने कहा कि पूरे मुल्क से रैलियां आएंगी और जिस जिस जगह पर उनको रोका जाएगा वहीं पर वो जलसा शुरू कर देंगे। तो ये सूरत हाल है पीटीआई के हवाले से और जंग के हवाले से, और जो हमने आपको पायलट की स्टोरी सुनाई, ये बड़ी एक दिलचस्प स्टोरी है। अगर इसमें क्या हकीकत है सामने आना बाकी है, तो क्या हकीकत सामने आती है, तो नाज़रीन हमें दीजिए इजाज़त इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान की खैर फरमाए, पाकिस्तान की सरहदों की खैर फरमाए और सरहदों पर मामूर हमारे जवानों को अल्लाह ताला शाद व आबाद रखे। क्योंकि नाज़रीन जब हम रातों को सो रहे होते हैं वो सरहदों पर जाग रहे होते हैं। अल्लाह हाफिज।